नाजरीन, इमरान खान साहब के बुग़्ज़ में ये हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट इतने अंधे हो चुके हैं कि अब इन्हें कोई परवाह नहीं है कि अगर मुल्क में आग लगती है, मुल्क में बगावत फैलती है, मुल्क में जो अफरा तफरी होती है, लेकिन उन्होंने इमरान खान को कत्ल करना ही करना है। अब ये रिपोर्ट्स आ रही हैं कि ईद पर खूनी खेल खेला जाएगा, खूनी ऑपरेशन होगा, क्योंकि इन्होंने किसी गैर मारूफ इलाके में इमरान खान साहब के खिलाफ FIR दर्ज किया। अब वो अचानक ही FIR बाहर आ जाएगी और हमारे यहाँ पाकिस्तान में इंसाफ का निज़ाम ऐसा है कि पहले आपको गिरफ्तार करते हैं, उसके बाद FIR लिखी जा रही होती है। हालांकि आइन वाज़े तौर पे कहता है कि जिसे भी आप गिरफ्तार करोगे आपको उसे 3 से 4 घंटों में कोर्ट के सामने पेश करना होगा और प्रूव करना होगा कि उस पर ये इल्ज़ामात हैं और इसी वजह से हमने उसे गिरफ्तार किया है। लेकिन यहाँ पे PTI वर्कर्स को और कौम के बेटों को, PTI की सोशल मीडिया टीम को किस तरह से अगवा किया जाता है, 2-2 दिन सामने ही नहीं आ पाते और उन्हें उन टॉर्चर सेल में बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। ये सब आपके सामने है। इन्होंने ज़मान पार्क में बहुत खूनी ऑपरेशन करना है। देखें, अदालतें यहाँ पे खुली नहीं होंगी, अदालतें तो होगी बंद, ठीक है ना। और वैसे भी यहाँ पे ताकतवरों के लिए रात के 12 बजे भी अदालतें खोल दी जाती हैं। लेकिन अगर कोई सादा सा बंदा है या अगर वो बंदा है जो कि आइन के साथ खड़ा है, जो कि हक के साथ खड़ा है, उसके लिए चाहे जो मर्जी दिन हो, उसके लिए ये इंसाफ का निज़ाम सत्तू पी कर सो रहा होता है। इमरान खान साहब ने कल बड़ा क्लियरली कहा लाहौर हाई कोर्ट में कि जज साहब, पहले भी इन्होंने मुझ पर हमला किया, अल्लाह ताला ने मुझे बचा लिया, अब भी मेरे पास इत्तलात हैं, क्योंकि साबिक वज़ीर आज़म ज़ाहिर है तो इनके ताल्लुकात हैं पुलिस के अंदर से भी और जो हमारी एजेंसीज हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज, उनके अंदर से भी, उनकी तरफ से ये इत्तलात हैं कि ईद पर बहुत खून खराबा चाहते हैं, क्योंकि कोई अदालत खुली नहीं होगी। इन्होंने वहाँ गैर मारूफ इलाके में FIR दर्ज किया और यहाँ से खान साहब को उठा के वहाँ ले जाएंगे और उसके बाद देखते ही रहेंगे कि फलां केस में खान साहब अंदर है, फिर इन्होंने बाहर नहीं निकलने। एक दफ़ा खान साहब चले गए, इसका मतलब कि अब वो मारे बगैर, जहर दिए बगैर या कुछ भी जो उनके शैतानी दिमागों में चल रहा है, उस तदबीर के बगैर खान साहब को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। और ये कल ही इमरान खान साहब ने लाहौर हाई कोर्ट के सामने कहा कि इन्हें रोका जाए। मैं खान साहब से एक सवाल करता हूँ कि आप इन अदालतों पे क्यों इतबार कर रहे हैं? ये अदालतें आपको इंसाफ देंगी, ये इंसाफ का निज़ाम, अभी भी आपको इस इंसाफ के निज़ाम पे इतबार है? कितने आपके PTI वर्कर्स को तशद्दुद का निशाना बनाया गया? कहाँ थी अदालतें? किसी भी जमहूरी मुल्क में इस तरह से होता है? अच्छा, आप ये देखें, इसी लाहौर हाई कोर्ट ने मना किया था कि जब इमरान खान साहब को गिरफ्तार करना होगा तो वारंट जाके इमरान खान साहब के एक नुमाइंदे को पेश किए जाएंगे और उसके बाद अगर इमरान खान साहब गिरफ्तार नहीं होते या पेश नहीं होते तो उस वक्त फिर उनको गिरफ्तार कर सकते हैं या जो भी एक्शन आपने लेना हो वो ले सकते हैं। और फिर सब कौम ने देखा कि लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद किस तरह से ज़मान पार्क के गेट को तोड़ा गया, किस तरह से वहाँ के लोगों को इतना तशद्दुद किया गया, उनके नाक मुंह में से खून था। इस्लामाबाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स में खान साहब की पेशी थी और पीछे ये सारी कार्रवाई डाली जाती है। क्या उस वाक़े पर किसी अदालत ने नोटिस लिया? नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट जो कि सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई है और उसमें ये तासुर दिया जा रहा है कि हर तरफ दहशतगर्द हैं, अगर आप घर से बाहर निकलेंगे तो आप खुदकश बमबार से उड़ा दिए जाएंगे। कच्चे के इलाके में ऑपरेशन हो रहा है, 6 आर्मी की बख्तर बंद गाड़ियां और लाखों की फोर्सेस वहां पे लगाई हुई है। हालांकि कच्चे के इलाके में सिंपल सा पुलिस का काम होता है कि वो ऑपरेशन करती है और डाकुओं को गिरफ्तार करती है, सिंपल। लेकिन वहां पे बात को ऐसे बढ़ा चढ़ा के पेश किया जा रहा है कि सबको ये लगे कि हालात बहुत ही डाउन जा रहे हैं। आर्मी चीफ जो पार्लियामेंट में आए थे वो क्यों आए थे? वो यही बताने आए थे कि फाटा में हम ऑपरेशन शुरू करने लगे हैं। वहाँ की आवाम को कहा कि आप घरों से निकल जाएं, बहुत खतरनाक दहशतगर्द आए हुए हैं। अब ये देखें कि ये जो रिपोर्ट्स इस मुल्क का इलेक्शन कमीशन है ना, ये जो रिपोर्ट्स जारी करता फिर रहा है कि हमारे मुल्क में ये दहशतगर्दी है, वो दहशतगर्दी है, अगर ये किसी आलमी इदारे के हत्थे चढ़ गई या कोई इन्वेस्टर जो कि पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना चाहता है, इन्वेस्टर तो पहले नहीं है, बेचारे भाग रहे हैं, लेकिन जो भी पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना चाहता था पहले, वो ये रिपोर्ट्स पढ़ने के बाद इन्वेस्ट करेगा। किस तरह से सरमायाकारी आएगी मुल्क में? वो कहेंगे भाई आपका अपना इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि हमारे यहाँ मुल्क पे दहशतगर्द काबिज हो चुके हैं, दहशतगर्दों ने मुतवाज़ी हुकूमतें बना ली हैं कि एक हुकूमत KPK की चल रही है, एक हुकूमत दहशतगर्दों की चल रही है। इसका क्या मतलब है कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस फेल हो गई हैं, हमारी ISI फेल हो गई है। तो अगर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस और हमारी ISI जिनका काम ही सिर्फ और सिर्फ मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल पे तवज्जो देना है, अगर वो ये काम नहीं कर सकी तो वो कौम का अरबों रुपया किस हवाले से खा रही हैं? कौम के बेचारे बच्चे रातों को भूखे सो रहे हैं
مائیں بہنیں بیٹیاں اس چلچلاتی دھوپ میں آٹے کی قطاروں میں لگے ہوئے ہیں اور تم لوگ 10-10 12-12 لاکھ روپے کی تنخواہیں لے کے گھر پہ آرام کر رہے ہو اور جو تمہارا کام ہے وہ تم سے ہوا نہیں۔ اب وزارت دفاع سوچیں کہ وزارت دفاع جو کہ صرف ایک معمولی سی وزارت ہے، وہ سپریم کورٹ کو یہ درخواست دیتا ہے کہ اس ملک میں اکٹھے الیکشن کروائیں۔ آپ نے جو 14 مئی والی ڈیٹ دی ہے اس الیکشن کی ڈیٹ کو واپس لیں۔ وزارت دفاع کون ہوتا ہے کہ الیکشن کو روکے؟ وزارت دفاع کا تو یہ کام ہی نہیں ہے۔ وزارت دفاع کا کام ہے صرف سیکیورٹی دیکھنا۔ وہ کیوں سپریم کورٹ کو یہ مشورے دیتا پھر رہا ہے کہ سارے الیکشنز اکٹھے ہونے چاہیے؟ اور بھائی جس نے آئین لکھا تھا یا جس نے آئین پہ دستخط کیے تھے 1973 کے آئین میں، اس میں تو یہی لکھا ہوا ہے کہ 90 دن بعد الیکشنز ہوں گے ہی ہوں گے، there is no other way۔ یا بعد میں بھی اگر تمہیں لگا تھا کہ یہ غلط ہے تو آئین میں ترمیم کرتے، لیکن آئین میں یہ ترمیم کر نہیں سکتے، اس کے لیے 2/3 اکثریت چاہیے جو کہ ان کے پاس بالکل نہیں ہے۔ صرف اور صرف ایسی جعلی رپورٹ سے اور ایسے جعلی طریقے سے عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ بھائی اس ملک میں اب کچھ بھی نہیں رکھا، سب کچھ فنا ہو گیا۔ عمران خان کو بھی بیک ڈور رابطوں سے انگیج کیا جا رہا ہے کہ آپ 14 مئی والے الیکشن سے پیچھے ہٹیں، ہم اکتوبر میں تمام الیکشن اکٹھے کروا سکتے ہیں۔ دیکھیں صرف اور صرف آپ یہ دیکھیں کہ اکتوبر میں اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے الیکشن کروانے ہیں تو اب تک 1.5 سال میں انہوں نے کیا ایسا نہیں اکھاڑا جو کہ یہ اکتوبر تک جا کے اکھاڑ لیں گے؟ یہ بالکل بیوقوف بنا رہے ہیں۔ صرف اور صرف یہ یہی چاہتے ہیں کہ ہمارا قاضی فائز عیسیٰ آ جائے چیف جسٹس اور صدر ریٹائر ہو جائیں۔ جب یہ دونوں مہرے ہمارے سیٹ ہو جائیں گے اس کے بعد چاہے ہم الیکشن 10 سال بھی نہ کروائیں تو کوئی ٹینشن نہیں ہے، پوری کی پوری امپائر، پوری کی پوری سلطنت نواز شریف کی ہوگی۔ دیکھیں نا، آرمی چیف اپنا، چیف جسٹس اپنا، ملک کا ہر ادارہ اپنا، تو پھر کس چیز کی ٹینشن ہوگی؟ نہ اہلی بھی ختم ہوگی اور دوبارہ وہ ڈکیٹ یہاں پہ آگے قوم کے سروں پر منڈلانے لگے گا۔ آج پاکستان کے حالات دیکھ لیں، 80% پاکستانی غربت کی لکیر کے نیچے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ اگر ہم 22 کروڑ عوام ہیں تو 18 کروڑ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آج کھانا ملا ہے، اگلے دن کا ملے گا یا نہیں ملے گا۔ وہ بیچارے اپنے بچوں کو عید کی شاپنگ نہیں کروا پا رہے۔ عید کی شاپنگ چھوڑیں، بیچاروں کے لیے کھانا ہی مشکل ہو گیا ہے، دوائیں مشکل ہو گئی ہیں، بیچارے ان کے پیارے سامنے ان کے مر رہے ہیں لیکن دوائیں نہیں خرید سکتے۔ اس کے باوجود یہ تمام بدماش اور کرپٹ لوگ، کرپٹ اسٹیبلشمنٹ اور کرپٹ پالیٹیشنز دوبارہ سے اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے متحرک ہو گئے ہیں، اور اب ان کا ارادہ بڑا واضح ہے کہ اگر سپریم کورٹ پیچھے نہیں ہٹتی تب یہ عمران خان پہ اٹیک کریں گے، جیسا کہ میں نے بتایا عید والے آپریشن کے۔ اگر سپریم کورٹ ہی لیٹ جاتی ہے تب ان کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اکتوبر میں ان کا اپنا چیف جسٹس آئے گا، اس کے ذریعے سارے معاملات حل ہو جائیں گے۔ کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے۔ یہ جو کچے کے ڈاکو ہیں ان کے خلاف تو آپ آپریشن کر رہے ہیں، لیکن آئین کو توڑنے والے یہ پکے کے ڈاکو، یہ جو ہمارے سروں پہ مسلط ہیں، ان کے خلاف کب آپریشن ہوگا؟ بھارتی سپریم کورٹ کے سابق جج وہ روزانہ کوئی نہ کوئی آرٹیکل لکھتے ہیں کہ بھائی یہ تو کوئی فیصلہ ہی نہیں ہے، آپ کے آئین میں لکھا ہوا ہے 90 دن میں الیکشن، اس کا مطلب ہونے ہی ہونے ہیں، اگر نہیں کروا رہے تو توہین عدالت لگاؤ۔ اور انہوں نے آج اپنے ٹویٹ میں بڑا کلیئرلی کہا، انہوں نے کہا پاکستانی سپریم کورٹ وائی آر یو ویسٹنگ ٹائم، آپ کیوں ٹائم کا ضیاع کر رہے ہیں؟ آپ کل ان سے پوچھیں کہ اگر یہ الیکشن نہیں کرواتے تو سیدھا پہلے وزارت دفاع کو فارغ کریں، پھر وزیر اعظم کو فارغ کریں اور اس کے بعد تمام وفاقی کابینہ کو نااہل کریں، کیونکہ کب سے وہ آپ کے حکم کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ یہ مشورہ ہمیں بھارتی جج صاحب دے رہے ہیں کہ بھائی آپ کے آئین میں تو سیدھا یہ لکھا ہوا ہے، آپ کیوں نہیں عمل کر پا رہے؟ تو کہہ رہے ہیں اگر سپریم کورٹ یہ نہیں کر سکتی تو اپنا بیگ پیک کرے اور گھر جائے بس۔ لیکن کسی دانا آدمی نے بہت خوب کہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ قانون مکڑی کا وہ جالا ہے جس میں کیڑے مکوڑے تو پھنستے ہیں، آپ ہم جیسے مڈل کلاس لوگ تو پھنستے ہیں، لیکن بڑے بڑے جانور جو اس ملک میں مسلط ہیں وہ اس کو پھاڑ کے نکل جاتے ہیں۔ اگر اب چیف جسٹس صاحب اس کا انتظام نہیں کرتے، اس وفاقی کابینہ کو نااہل نہیں کرتے اور سب پہ توہین عدالت نہیں لگاتے، پھر بس یہی سمجھا جائے گا کہ چیف جسٹس صاحب بھی نظریہ ضرورت کے تحت ان کے آگے لیٹ گئے ہیں۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔